हालेलुया। जिस्मानी पैदाइश की तरह ये भी एक वाक्य है और जारी अमल में नहीं है। अलबत्ता ये है कि जब इंसान गुनाह करते हैं तो उसकी जो लाइफ है वो गुनाह आलूद ही चलती जाती है। लेकिन जब हम नए सिरे से पैदा होते हैं तो फिर हमारे अंदर एक नई इंसानियत, एक नई जिंदगी आ जाती है। आज देखते हैं कि नई जिंदगी हमारे अंदर कैसे आती है। हालेलुया। मेरे साथ निकाले गलीतियों 6 बाब उसकी 15 आयत पर बात करेंगे। जिस किसी को मिले पढ़ने में रहनुमाई कर सकते हैं। गलीतियों 6 बाब और उसकी 15 आयत। क्योंकि मसीह यीशु में ना खतना कुछ चीज है ना मखतूनी, बल्कि नए सिरे से मखलूक होना। नया मखलूक होने से मुराद है नए सिरे से पैदा होना। आमीन। हालेलुया। खुदा का कलाम कहते हैं कि नए सिरे से पैदा होना तेरे लिए जरूरी है। ना तो खतना, ना कोई दूसरी अमियत को काम करेगी, ना तकलीफ करेगी, लेकिन जब आप नए सिरे से पैदा होंगे तो फिर क्या है जी, आपके अंदर एक नई आएगी। हम देखते हैं कि नए सिरे से पैदा होना कैसे होता है। क्या हम दोबारा माँ के पेट से जन्म लेंगे? लेकिन खुदा का कलाम कहते हैं कि आपको बपतिस्मा लेना जरूरी है। क्या है जी? बपतिस्मा लेना जरूरी है। जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो बपतिस्मा जब लेते हैं बच्चों प्लीज, जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो हमारी जो पुरानी लाइफ है वो दफन हो जाती है। पंजाबी में कहते हैं कि गोता दिया जाता है, तो आपको जब बपतिस्मा दिया जाता है पानी का, तो आपकी जो लाइफ है, आपकी जो जिंदगी है पुरानी, वो धुल जाती है, वो दफन हो जाती है और आप नए सिरे से पैदा हो जाते हैं। इस आयत पर गौर करते हैं कि यीशु मसीह ने इस बात को वाज़ेह तौर पर बयान किया है कि खतना भी कोई अहमियत नहीं रखता, खतना हो या ना हो, लेकिन आपका नए सिरे से पैदा होना जरूरी है। हम यीशु मसीह को देखते हैं कि यीशु मसीह शरीयत के दौर में है। उन्होंने शरीयत को पूरा किया, उन्होंने शरीयत को पूरा किया, क्योंकि शरीयत में ही उनकी पेशगोइयां चलती आई हैं। तो आज हम देखते हैं कि जब वो पेशगोई पूरी हुई तो यीशु मसीह ने कहा कि मैं शरीयत को खत्म करने नहीं बल्कि उसे पूरा करने नहीं। और यीशु मसीह जब शरीयत में आए तो उन्होंने शरीयत के सारे काम कंप्लीट किए। लेकिन जब यीशु मसीह फजल के दौर में जब कंप्लीट होते हैं, जब फजल का दौर आ जाता है, तो यीशु मसीह ने ये सब चीजें आपके लिए आसानियां पैदा कर दी। आपके लिए ये जो कायदा कानून थे, जो शरीयत के कायदा कानून लागू थे, यीशु मसीह ने उनको खत्म कर दिया। यीशु मसीह ने कहा आपका नए सिरे से पैदा होना जरूरी है, आपको बपतिस्मा लेना जरूरी है। जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो हमारे अंदर दो जिंदगियां वर्क करती हैं। हमारे अंदर पुरानी जिंदगी भी काम करती है, और जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो हमारे अंदर नई जिंदगी भी काम करती है। देखते हैं कि नई जिंदगी पुरानी जिंदगी से लड़ती है, झगड़ा करती है।
بدن ایک ہے لیکن اندر اس کے دو زندگیاں ورک کر رہی ہیں. جب ہم پانی کا بپتسمہ لے لیتے ہیں، جب ہم بپتسمہ نہیں لیتے تو پھر ہم گناہ کی طرف جاتے ہیں. جب ہم بپتسمہ لے لیتے ہیں تو ہمارے اندر مسیحت زندگیاں لوگ پہچانتے ہیں کہ یہ مسیحی ہے. آپ کی زبان سے آپ کا اٹھنا بیٹھنا یہ آپ کی پہچان ہے. آپ کو بتائے گی، زندگیوں کو بتائے گی کہ میرے اندر ایک نئی تبدیلی آ رہی ہے. میں نے پرانی انسانیت کو ختم کر دیا ہے، میں نئی انسانیت کو اپنی زندگی میں اپنے اندر میں نے لے لیا ہے. آپ کے اندر محبت ہو، آپ کے اندر حلیمی ہو، آپ کے اندر فرما برداری ہو. ہم خدا یسوع مسیح کی زندگی پر غور کرتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح نے فرما برداری کی، خدا یسوع مسیح نے حکم مانا. باپ نے جیسے ہی بیٹے کو بھیجا اور بیٹے نے اس کی فرما برداری کی، بیٹے نے حکم مان لیا، بیٹے نے وفاداری کے ساتھ کام کرتے رہے. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے اندر کیا خدا کا پاک روح ہماری زندگی میں کام کر رہے ہیں، ہمارے اندر کام کر رہے ہیں، ہمارے اندر تبدیلی آ رہی ہے. لیکن جو ابلیس ہے، ابلیس آپ کو دبا دیتے ہیں. ابلیس جو آپ کی پرانی لائف ہے اور نئی لائف کے ساتھ، نئی زندگی کے ساتھ ان کا جھگڑا ہوتا ہے. جب آپ بپتسمہ لیتے ہیں تو ابلیس اٹیک کرتے ہیں کہ آپ اس طرف کیوں جا رہے ہیں، آپ کا روح کس طرف کیوں ہے، آپ اس طرف آئیں، آپ پرانی لائف کی طرف آ جائیں، آپ پرانی زندگی کی طرف آ جائیں. یہ نئی زندگی کی طرف آپ نے رخ کر دی ہے. لیکن جو زندگیاں خدا کے ساتھ چلتی ہیں، جو پختہ ارادہ بنا لیتی ہیں، جن کے اندر خدا کا روح زور بخش دیتا ہے، وہ ابلیس کے منصوبوں کو نیز کر دیتے ہیں. ہاللیلویا. آج ہم نے اپنی زندگیوں پر غور کر رہے ہیں کہ ہم نے نئے سرے سے پیدا ہونا ضروری ہے. تبھی ہماری پہچان ہوگی کہ یہ مسیحی ہے، یہ خدا کے ساتھ چلنے والا ہے، یہ خدا کے ساتھ وفادار ہے، یہ خدا کے حکموں کو مانتا ہے، یہ خدا کے آئین کو سیکھ رہا ہے. ہاللیلویا. میرے ساتھ ایک اور حوالہ نکالیں. یرمیہ 13 باب اور اس کی 23ویں آیت. جس کسی کو ملے پڑھنے میں رہنمائی کر سکتا ہے. یرمیہ 13 باب اس کی 23ویں آیت. کیا کوئی اپشی اپنے جلد اور چیتا اپنے داغ بدل سکتا ہے؟ اسی طرح تم جو بدی کے عادی ہو نیکی نہیں کر سکتے. ہاللیلویا. یرمیہ میں واضح طور پہ یہ بیان ہے، حبشی اپنے چمڑے کو یا چیتا اپنے داغوں کو بدل سکے تو تم بھی جو بدی کے عادی ہو نیکی کر سکو گے. کیا ہم اپنی زندگی کو تبدیل نہیں کر سکتے؟ کیا ہم چینجنگ نہیں لگ سکتے؟ کیا ہمارے اندر تبدیلی نہیں آ سکتی؟ تو یہ تبدیلی تبھی آئے گی جب آپ نئے سرے سے پیدا ہو. نئی پیدائش کے بغیر یہ بات ناممکن ہے. نئی پیدائش ہی آپ کو زور دیتی ہے، آپ کو قوت دیتی ہے. تو تبھی آپ چینجنگ لا سکتے ہو، تبدیلی لا سکتے ہو. اس کے بغیر تبدیلی لانا ناممکن ہے. ابلیس آپ کو دبائے رکھے گا. اسی طرح یرمیہ میں ہم ٹھہرے، یرمیہ 17 باب اور اس کی 9ویں آیت پر غور کرتے ہیں. یرمیہ 17 باب اس کی 9ویں آیت.
दिल सब चीजों से बढ़कर हीलेबाज और ला इलाज होता है, उसका भेद कौन जान सकता है। आमीन, हालेलुया। हम गौर करते हैं, दिल सब चीजों से ज्यादा हीलाबाज और लाइलाज है। अगर हम दिल की बात मानेंगे तो ये हीले बहाने